अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 5 क्लास, क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। ये हमारी इस्लामियात की किताब है और इसकी जैसा कि हम पहले हमने कौन सा सबक पढ़ा था स्टूडेंट्स, क्या आपको याद है? हम सबक नंबर 3 सुन्नते नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत, ये इसकी हम रीडिंग और बुक वर्क हम कर चुके हैं। तो आज हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, आज हम इसका नोटबुक वर्क करेंगे। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले इंडेक्स पेज ओपन करना है। तो इंडेक्स पेज अपनी नोटबुक ओपन करने के बाद आपने क्या करना है, ये देखें हमारा 6 नंबर पे ये इंडेक्स है हमारा आज की डेट पे। सबक नंबर 3 सुन्नते नबवी की अहमियत हम ब्लैक बॉर्डर से लिखेंगे और इसके बाद आगे इसके मुख्तसर सवाल जवाब लिखेंगे और साथ हम लिखेंगे इसका तफसीली सवाल नंबर 1। तो यहाँ पर आपने स्टूडेंट्स इसका पेज नंबर भी लिख लेना है, जैसा कि ये हमारा काम था। पहला काम हमारा ये था, तो उसके बाद ये है हमारा पेज नंबर 2 पर जो आगे नेक्स्ट हमारा पेज आ रहा है। सबसे पहले आप क्योंकि पहले ये काम कर चुके हैं ये चैप्टर का रिसालत का, तो इसके बाद हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इसके बाद जो आपका पेज आ रहा है यहाँ पर हम टाइटल पेज बनाएंगे। ये देखें, यानी इसके बाद ये देखें हम क्या लिखेंगे टाइटल पेज में आपने लिखना है अच्छी सी राइटिंग में प्यारा सा करके, आप सब बच्चों ने लिखना है अपनी नोटबुक पे प्यारा सा करके सबक नंबर 3 सुन्नते नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत, इसका आपने टाइटल पेज बना लेना है। तो टाइटल पेज बनाने के बाद फिर हम आज का काम शुरू करेंगे। तो आज का काम ये देखें स्टूडेंट्स, हम डेट लगाएंगे। ये पहले आज 17 मार्च 2021 सफ़े के दरमियान में हमने लिखना है जमात का काम। इसके बाद हमारा दिन कौन सा है, बुध, और इस चैप्टर का यानी सबक नंबर 3 इस चैप्टर का हमारा पहला दिन है। तो सवालात के मुख्तसर जवाबात लिखें। आज हम इसके मुख्तसर सवालात के जवाबात ये हम लिखेंगे। सवाल नंबर 1 है हमारा प्यारे बच्चों, कुरान मजीद के अहकाम की अमली शक्ल क्या है। यानी इसका कुरान मजीद में जो आयत होती है, जो भी हम अल्लाह ताला का हुक्म पढ़ते हैं, तो वो अमली तौर पर वो हमें किस चीज़ में नज़र आता है, यानी वो जो काम है वो हमें किस में हमें अमली तौर पर उस काम को हमने देखा है। यानी कुरान मजीद में जैसा कि कोई हुक्म है, ये देखिए कुरान मजीद में कोई हुक्म है, जैसा कि हुक्म आया है कि नमाज कायम करो, तो हमने नमाज़ पढ़ते हुए किसको देखा है, किसकी तरफ देख के हम नमाज़ पढ़ते हैं, किसकी हम पैरवी करते हैं। तो ये है कुरान मजीद के अहकाम की अमली शक्ल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में मौजूद है। यानी कुरान मजीद में जो भी हुक्म आया है उसको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी से हमें अपनी ज़िंदगी में करके दिखाया है। यानी जब हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें पढ़ते हैं, तो उनकी सुन्नत को पढ़ते हैं, तो हमें पता चलता है कि तो कुरान मजीद के तमाम अहकाम की हमें अमली शक्ल उसमें मिलती है। अब इसके बाद सवाल नंबर 2 है, काना खल हुल्कुहु हुल कुरान। काना का मतलब है, काना है, हुल्कुहु आपका इखलाक, हुल कुरान तो कुरान। ये देखिए एक एक लफ्ज़, काना है, खुलकूहु आपका इखलाक, हुल कुरान तो कुरान। ये एक एक लफ्ज़ का मतलब ये है। तो इसका ये क्या मतलब बनता है, काना का जैसा कि मिला के कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक तो कुरान है। तो इसके बाद सवाल नंबर 3 है, नमाज अदा करने का तफसीली तरीका कहाँ से मिलता है। यानी आप सब स्टूडेंट्स को ये तो पता है कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि हमें नमाज कायम करो, जैसा कि बार बार आता है कुरान पाक में ये आयत आती है, वाक़ीमुस्सलाता, नमाज
قائم کرو۔ تو لیکن نماز پڑھنے کا طریقہ، نماز پڑھنے کی جو رکعات ہے، نماز پڑھنے کا جو وقت ہے، یہ سب ہمیں تفصیل کہاں سے ملتی ہے اسٹوڈنٹس؟ یہ ہم نماز ادا کرنے کا تفصیلی طریقہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتا ہے۔ اور سنت نبوی اسٹوڈنٹس کیا ہے؟ یہ آپ نے پڑھا بھی ہے جیسے ریڈنگ میں کہ سنت نبوی سے مراد وہ طریقہ ہے جس کے مطابق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی گزاری۔ تو یہ ہمارے شارٹ کویسچنز تھے۔ تو اس کے بعد اب ہم پیارے بچوں کریں گے تفصیلی جوابات۔ تو اس کو ہم یہ دیکھیں، اس سوال کا ہم نے جواب تھوڑی تفصیل سے بتانا ہے۔ تو سنت نبوی کی اہمیت اپنے الفاظ میں بیان کریں، یعنی آپ سنت نبوی ہے کیا اسٹوڈنٹس؟ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، کیا ہے سنت نبوی؟ کہ کون سا طریقہ ہے یہ؟ وہ طریقہ جس کے مطابق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری۔ تو جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری، ویسے ہی ہمیں زندگی کیوں گزارنی ہے؟ کیوں ہمیں ہر کام میں کہا جاتا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانیں، ان کے احکامات کی پیروی کریں، جو کام انہوں نے کیے وہی کام ہم کریں؟ تو یہ باتیں ہمارے لیے اتنی ضروری کیوں ہیں؟ یعنی جب ہم کھانا کھاتے ہیں اسٹوڈنٹس، آپ سب کھانا کھاتے ہیں نا، کھانا کھانے سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ تو یہ کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا یہ کیا ہے اسٹوڈنٹس؟ یہ سنت ہی ہے، سنت نبوی۔ تو وہ طریقہ جس کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری سنت کہلاتا ہے۔ ہمیں اپنی سیرت و کردار سنوارنے کے لیے سنت نبوی کی بہت ضرورت ہے۔ یعنی اگر آپ اپنی زندگی کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اس کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اچھے سے گزارنا چاہتے ہیں، اپنے کردار کو زیادہ سے زیادہ اچھا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے اسٹوڈنٹس آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ ہم نے سنت نبوی کی بہت ضرورت ہے، یعنی ہمیں سنت نبوی کے بارے میں جاننا ہوگا، اور جو کام جیسے زندگی ہمارے نبی نے گزاری ویسی ہی زندگی ہم نے بھی گزارنی ہے، تو جس کی بدولت ہم دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ہاں جی اسٹوڈنٹس، آپ بتائیں کیا آپ کو شوق ہے اس بات کا کہ آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو اور آخرت میں بھی کامیاب ہو؟ ہاں جی، ایسا کوئی بھی اسٹوڈنٹ، ایسا کوئی بھی بچہ نہیں ہوگا کہ جو کامیابی حاصل نہیں کرنا چاہتا۔ ہر کسی کو شوق ہوتا ہے کہ وہ آگے سے آگے کامیابی حاصل کرے۔ تو یہ کامیابی اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، نہ صرف دنیا کی بلکہ آخرت کی بھی، آخرت میں بیٹا کامیابی ہوگی، کامیابی ملے گی تب بھی آپ کو جنت ملے گی، ورنہ تو آپ کو جنت نہیں ملے گی۔ تو اس لیے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہم سب نے بھی وہی کام کرنے ہیں جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں کیے۔ تو یہ ہماری سنت نبوی کی اہمیت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو طریقہ ہے وہ ہمارے لیے کیوں ضروری ہے۔ میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس کہ آپ ان کو اچھے سے یاد کریں گے اور سمجھ کے دھیان سے پڑھیں گے۔ ترجمہ آپ نے انہی الفاظ میں یاد کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اپنا اور اپنے سب گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔